अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान में सूरत हाल दिन ब दिन कशीदा होती जा रही है। सियासी, आइनी और मुआशी बहरान पहले से बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। पाकिस्तान के लिए पहले से ज़्यादा मुश्किलात बढ़ने वाली हैं। पाकिस्तान के अवाम के लिए भी उनकी ज़िंदगी पहले से ज़्यादा अजीरन होने वाली है। जो कुछ अब होने वाला है, लोग 16 महीने की महंगाई और 16 महीने की बेरोज़गारी को भी भूल जाएंगे, क्योंकि शहबाज शरीफ मज़ीद तबाही के लिए आ रहे हैं। इस सारी सूरत हाल का, इस सारे प्रोजेक्ट का जो मेन आर्किटेक्ट है, इसके लिए मसाइल भी आने वाले हैं। हमारे फैसला साजों यानी बादशाह सलामत के लिए आइंदा आने वाले दिनों में मुसीबतें खड़ी होने वाली हैं, क्योंकि उनका पूरे का पूरा प्रोजेक्ट, उनकी पूरी की पूरी सोच जो उन्होंने अपने ख्याल में निज़ाम तश्कील दिया था, वो निज़ाम ज़मीन बोस हो चुका है और बाकी रही सही कसर इस टेन्योर में पूरी हो जाएगी। इसलिए कि पाकिस्तान के अवाम ने यह कबूल नहीं किया। सदर आरिफ अलवी ने जो समरी वापस की है, उसकी एक सॉलिड रीज़न सामने आई है। उन्होंने हवा में तीर नहीं चलाया था, बल्कि उन्होंने सोच समझ कर कौमी असम्बली का इजलास ना बुलाने का फ़ैसला किया, क्योंकि उनको पता है कि अगर वो समरी पर दस्तखत कर देते तो वो सदर मुमलिकत भी उस अमल में शरीक हो जाते जो कि आइन शिकनी का अमल चल रहा है। क्योंकि आइन इस बारे में वाज़ेह है कि कौमी असम्बली का इजलास कब बुलाया जाए, कौमी असम्बली का इजलास बुलाने के तकाजे क्या हैं, ख़ास तौर पर जब आम इंतखाबात के हवाले से ऐसी सिचुएशन हो। आर्टिकल 224 का सब आर्टिकल 1 और सब आर्टिकल 2 बड़ी वाज़ेह डायरेक्शन देता है कि कौमी असम्बली का इजलास बुलाने से पहले क्या ज़रूरी है। आर्टिकल 224 इंतखाबात के हवाले से डील करता है। उसका सब आर्टिकल 1 कहता है कि कौमी असम्बली या किसी भी सूबाई असम्बली का आम इजलास उस दिन से 60 दिन के अंदर अंदर होगा। अगर असम्बली पूरी मुद्दत करे तो 60 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन होगा। उसके बाद इंतखाबात के नताइज का ऐलान ज़्यादा से ज़्यादा 14 दिन के अंदर किया जाएगा, जिस दिन इंतखाब हुआ हो। अब यह कानून है कि जब असम्बली मुद्दत पूरी करे, इलेक्शन 60 दिन में हो, तो 14 दिन के अंदर अंदर इंतखाबात के नताइज का कंप्लीट ऐलान करना एक आइनी तकाजा है। फिर इसके बाद दूसरा सब आर्टिकल 2 कहता है कि अगर कौमी असम्बली या कोई सूबाई असम्बली तोड़ दी जाए तो उस असम्बली का आम इंतखाब उसके तोड़े जाने के 90 दिन की मुद्दत के अंदर लाजमी कराया जाए और इंतखाबात के नताइज का ऐलान राय दही ख़त्म होने के बाद, यानी पोलिंग ख़त्म होने के बाद ज़्यादा से ज़्यादा 14 दिन के अंदर कर दिया जाए। यह आर्टिकल 224 का सब आर्टिकल 1 और सब आर्टिकल 2 कहता है। पहले भी गैर आइनी इकदाम इन्होंने किया, यानी 90 दिन में इलेक्शन नहीं इन्होंने करवाया क्योंकि असम्बलियाँ तोड़ी गई थी। तो आइन 224 की सरीहन खिलाफ वर्जी हुई, आइन तोड़ा गया, फिर इलेक्शन हुआ और उसके बाद भी 14 दिन के अंदर इन्होंने नताइज का मुकम्मल ऐलान नहीं किया। 22 फरवरी तक हर सूरत इन्हें मुकम्मल नताइज का ऐलान करना था। इसलिए सदर मुमलिकत ने 22 तारीख तक समरी रोके रखी ताकि ये ऐलान करें और मजबूरन 26 को सदर ने इनको समरी वापस भेजी, क्योंकि सदर मुमलिकत ने इनको इन्फॉर्म किया था कि पहले आप हाउस कंप्लीट करें, यानी मखसूस नशिस्तों का ऐलान करें और जो रिजल्ट्स पेंडिंग पड़े हैं उनको अनाउंस करें। सच्चे झूठे जो भी रिजल्ट्स हैं अनाउंस करें, लेकिन इन्होंने नहीं किया। तो सदर मुमलिकत ने सही किया, क्योंकि वो आइन शिकनी के इस अमल में शरीक नहीं होना चाहते थे। अब कल से एक कहानी सुनी जा रही है। रज़ा रब्बानी जैसे जय्यद कानून दान भी सच नहीं बोल रहे, सेनेट में भी और सेनेट से बाहर भी उन्होंने सच नहीं बोला कि आइन शिकनी कर कौन रहा है। सदर मुमलिकत आइन शिकनी नहीं कर रहे, बल्कि आइन शिकनी इलेक्शन कमीशन कर रहा है, जो कि रिजल्ट्स अनाउंस नहीं कर रहा। अब इलेक्शन कमीशन के पीछे कौन है, कौन रोक रहा है कि ख़वातीन और अक़लियतों की मखसूस नशिस्तों का ऐलान नहीं करना? इसके लिए नाम लिया जा रहा है मिलिट्री लीडरशिप का, कि उनका हुक्म है कि यह नहीं करना। उन्हें किसने हुक्म दिया है? उनके लिए हुक्म शहबाज शरीफ, मरियम और आसिफ जरदारी का है कि हमें सेनेट का इलेक्शन लड़ने दें इन सीटों के बगैर, फिर हमें ऐवान सदर का इलेक्शन भी लड़ने दें, इसके बाद आप ख़वातीन की नशिस्तों का ऐलान करें। तो सदर मुमलिकत पे गुस्सा करने वालों को मालूम होना चाहिए कि आइन शिकनी तो ये लोग कर रहे हैं। 22 तारीख को आइन शिकनी हो गई है, 22 के बाद इतने दिन गुजर गए हैं, 29 तारीख अभी आखिरी है, अभी भी 3 दिन पड़े हुए हैं, मगर उस पर कोई एक्ट नहीं किया जा रहा। तो आइन कौन तोड़ रहा है? इलेक्शन कमीशन तोड़ रहा है, बराह रास्त तोड़ रहा है। उसके पीछे कौन लोग हैं वो भी आपको पता है।
اب مینڈیٹ چوری کر کے مریم کے حوالے پنجاب کیا گیا، کیا صورتحال ان کے کنٹرول میں ہے؟ صورتحال بالکل بھی کنٹرول میں نہیں ہے، کیونکہ ایک بہت بڑی احتجاجی تحریک، بہت بڑا احتجاج آہستہ آہستہ تیار ہو رہا ہے، جبکہ عمران خان کی بھی ضمانتیں ہونے والی ہیں۔ عمران خان کی ضمانتوں کے حوالے سے سماعت شروع ہو چکی ہے، جمعرات کی ڈیٹ فکس ہے، 3 سے 4 ہیئرنگ میں فیصلہ ہونا ہے۔ اب عمران خان کے آنے سے پہلے تحریک انصاف ان تمام جماعتوں کے ساتھ ملاقات کر رہی ہے جن کے ساتھ ہاتھ کیا گیا، جن کا مینڈیٹ چوری ہوا۔ اس میں بلوچستان کی جماعتیں ہیں، سردار اختر مینگل اور محمود خان اچکزئی، ان کی جماعتیں، پاکستان پختون عوامی ملی پارٹی اور BNP مینگل بھی زیر عتاب ہیں، کیونکہ ان کو بھی کنارے لگایا گیا۔ فضل الرحمان کو سائیڈ پہ کیا گیا، کیونکہ فضل الرحمان کے بارے میں نواز شریف اور زرداری نے کہا یہ تنگ کافی کرتے ہیں، یہ کافی ٹف ٹائم دیتے ہیں، اگر ہم نے ان کو اتحادی بنا لیا تو انہوں نے ہمیں نچوڑنا ہے، اس لیے فضل الرحمان کو بھی آؤٹ کیا گیا۔ دوسری جانب سندھ اور بلوچستان میں احتجاج چل رہا ہے۔ اب ملاقاتیں تحریک انصاف نے شروع کر دی ہیں، پختونخوا ملی عوامی پارٹی سے ان کی ملاقات ہو چکی ہے، سردار اختر مینگل سے رابطہ ہو چکا ہے، جبکہ دیگر جماعتوں کے ساتھ بھی وہ رابطے کر رہے ہیں۔ کل ان کی ملاقات ہوئی محمود خان اچکزئی سے۔ محمود خان اچکزئی نے اس پر کیا بات کی ہے، یہ ذرا ملاحظہ کریں۔ اب بھی وقت ہے، نہ کھیلیں بابا، نہ کھیلیں اس سے۔ ہم نے 2 دفعہ یہ کھلواڑ کیا ہے اور ہمیں بہت بڑا نقصان ہوا۔ ایک دفعہ 1970 میں ہم نے الیکٹڈ لوگوں کو حکمرانی نہ دی، بدقسمتی سے ہمارا ملک ٹوٹا۔ دوسری دفعہ 1977 میں گڑبڑ ہوئی، مرد آباد زندہ آباد تحریکیں چلی، نتیجے میں ذوالفقار علی بھٹو پھنسے۔ اب کی بار پاکستان بہت کمزور ہے، نہ چھیڑ ان چیزوں کو، بس جنہوں نے جیتا ہے انہیں بسم اللہ کر کے وہ کر دیں۔ بہرحال ہم تو یہی کہہ سکتے ہیں، پاکستان آئین کی بالادستی، پارلیمنٹ کی طاقت کو سرچشمہ بنا کے قیامت تک چل سکتا ہے۔ جی، محمود خان اچکزئی سے اسد کیسر اور بیرسٹر سیف نے ملاقات کی اور انہوں نے عمران خان کا پیغام پہنچایا۔ محمود خان اچکزئی نے ان کو ویلکم کیا اور تحریک انصاف کے ساتھ چلنے کی حامی بھری۔ تو اب ایک تحریک شروع ہونے والی ہے اور یہ لمبی تحریک نہیں ہوگی، شارٹ ٹرم ہوگی۔ اس سے پہلے اچکزئی کہہ رہے ہیں بہتر ہوگا کہ مینڈیٹ واپس کر دیں جن کا ہے، یعنی عمران خان کو مینڈیٹ واپس کریں۔ پھر مزید کیا کہتے ہیں یہ ذرا سنیں۔ بہترین بن سکتا ہے، ایشین ٹائیگر بن سکتا ہے اور دنیا کے قوموں میں اس سے چل سکتا ہے۔ باقی اگر خواہ مفت میں لوگ وہ کر رہے ہیں، بعض ہمارے دوست آپ کے اخباروں والے بھی، میں معافی چاہتا ہوں، میں اتنا بڑا آدمی تو نہیں ہوں، وہ بھی کبھی کبھی اسٹیبلشمنٹ طاقتور ہے۔ ہر ملک میں اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے۔ کیا ہماری اسٹیبلشمنٹ امریکہ سے طاقتور ہے؟ کیا ہماری اسٹیبلشمنٹ فرانس کی اسٹیبلشمنٹ سے طاقتور ہے؟ وہ بھی ہیں، ان کی ایجنسیاں بھی، وہ الیکشن پارلیمنٹ کو جا کے بتاتے ہیں کہ یہ ہمارے پرابلم ہے، بی کیئرفل۔ آپ الیکشن سے پہلے اس کو مت چھوڑو، اس کو چھوڑو، یہ بربادی کا راستہ ہے۔ جی، وہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ تو امریکہ کی بھی ہے، برطانیہ کی بھی ہے، فرانس کی بھی ہے، یورپ کی ہے، تمام ملکوں کی ہے۔ تو کیا اس طریقے سے اسٹیبلشمنٹ انوالو ہوتی ہے الیکشن پروسیس میں، سیاسی معاملات میں، پکڑ دکڑ میں، مار دھاڑ میں؟ تو کیا یہ سب کچھ ہوتا ہے؟ اب آگے ذرا سنیں۔ کم سے کم اس راستے پہ ہم جانے کے لیے تیار نہیں، کسی کے ساتھ بھی، کسی کے ساتھ۔ ان کی مہربانی آئے تھے۔ پاکستان میں جو پارٹی آئین کی بالادستی پہ یقین رکھے گی، جو پارٹی پارلیمنٹ کے اختیارات پہ یقین رکھے گی، پختونخوا ملی عوامی پارٹی اس کو سپورٹ کرے۔ ہمارا، مجھے بہت افسوس ہے، مجھے دکھ ہوتا ہے، میاں محمد نواز شریف کے خدا ان کو زندہ رکھے، خدا ان کی عزت بچائے رکھے۔ میاں محمد نواز شریف سے ہمارا رشتہ اسی بنیاد پہ بنا تھا کہ وہ ووٹ کو عزت دو کی بات کرتے تھے۔ میں آگے کچھ نہیں کہہ سکتا، اردو میں کہتے ہیں اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے۔ کہاں سے لوگ آئے، کیا کچھ کر دیا، یعنی اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے۔ تو اچکزئی اچھے سے ان کو جانتے ہیں، وہ بتا گئے ہیں کہ نواز شریف کے ساتھ جو طے ہوا تھا، نواز شریف اس سے بھاگ گئے، وہ خود بھاگے یا ان کو مجبور کیا گیا؟ یہ ذرا آگے سنیں۔ میں کسی کو مشورہ دینے والا نہیں ہوں، میں یہ کہتا ہوں کہ جو آدمی، جو جج، جو سیاسی لیڈر آئین کی بالادستی پہ یقین رکھتا ہے، پارلیمنٹ کے اختیارات پہ یقین رکھتا ہے، میں ان کو ساتھی جو بھی ہوں، واٹ ایور دا مین، جس پارٹی کا بھی ہوا۔ میں تو مبارکباد دیتا ہوں ان تمام ووٹرز کو، پاکستان کے ان تمام ووٹرز کو جنہوں نے اپنی ووٹ کی طاقت سے جو کچھ ٹیبل پہ لوگوں نے تماشا بنایا تھا اسے الٹا کر دیا۔ برے وہ زندہ باد۔ پی ٹی آئی سے جو کچھ باقی ہوا وہ تو جائز تھا، پی ٹی آئی سے بیٹھ کا نشان چیننا ظلم تھا۔ ان سے
पार्टी का निशान छीनना जुल्म था, ये नहीं होना चाहिए था। अगर वो उसी बैठ पे वो करते तो प्रेसिडेंट वाज बाउंड टू आस्क देम फॉर द फॉर्मेशन ऑफ द गवर्नमेंट, चूंकि उन्होंने वो जीत लिया था, पीटीआई वालों ने कमाल कर दिया, 270 निशानों पे इलेक्शन लड़ा। किसी का निशान बिल्ली था, किसी का गाय, किसी की गाय थी, किसी का बैल था, किसी का रबाब था, किसी का बराना था। जिंदाबाद, यंग पीपल जिंदाबाद, पंजाब के जिन्होंने हिम्मत की, वोट डाला। जी नाज़रीन इकराम, पंजाब के लोगों ने हिम्मत की, उन्होंने वोट डाला और तहरीक इंसाफ ने 270 नशिस्तों पर इलेक्शन लड़ा। बल्ले का निशान लेना जुल्म था। तो तैयार हो जाएं, एक बड़ी तहरीक शुरू होने जा रही है जो इन सारे मैंडेट चोरों और इनके हैंडलर्स को खसो खाशाक की तरह बहा ले जाएगी। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।